कितना आदिम है जलसों के, और देख रहे हैं आप आज तक 10 तो नादिम है और 20 खतीब हैं और 30 शायर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मियाँ हजरात का भी जलवा है माशाअल्लाह। तो क्योंकि तकरीरें करने का टाइम नहीं है, फुल तकरीर आपको सुना देंगे कभी न कभी, सुनते रहते हैं आप। आज तो ताजियत के इजहार के लिए हाजिरी दी। तो अर्ज करने का मेरा मकसद ये है मेरे भाई कि दुनिया बदल रहे हैं। सरकार फरमाते हैं, हमारे आका फरमाते हैं, अल मौत जस्रुन यूसिरुल हबीब इलल हबीब। जोर से सुभान अल्लाह लगाओ और जोर से लगाओ, हाँ ऐसे ही बोलते रहो। आका फरमाते हैं, सरकार फरमाते हैं, अल मौत जस्रुन, मौत एक पुल है। आका ने फरमाया सर्वनाश हो जाएगा जनाब, खात्मा हो जाएगा, तबाह और तराज हो जाएंगे, दे वुड बी डिस्ट्रॉयड, सारे के सारे तबाह हो जाएंगे और खत्म हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे ना। आका फरमाते अल मौत जस्रुन यूसिलुल हबीब इलल हबीब, मौत एक पुल है। क्या है? पुल है। मुस्कुरा के कहो मौत पुल है। क्या करेगा ये पुल? इस पार से उस पार पहुंचा देगा। सरकार फरमाते हैं यूसिलुल हबीब इलल हबीब, महबूब को महबूब के पास पहुंचा देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तबाही उनकी है जो महबूब न बन सके जी, बर्बादी उनकी है जो ना फरमान रह गए। लेकिन जो महबूब है जनाब वाला अल्लाह का महबूब, अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है या वो अल्लाह से मोहब्बत करता है, उसके लिए मुसीबत नहीं है, क़यामत नहीं है। मुस्तफा फरमाते हैं यूसिलुल हबीब इलल हबीब, मौत एक पुल है जो हबीब को हबीब के पास ले जाता है। सुभान। तो ट्रांसफरिंग हो गई, शिफ्टिंग हो गई, खात्मा नहीं हुआ। ये जो कह रहे खत्म हो गए ना, मगर फर्क इतना है कि जिस दुनिया में हम तुम हैं, अगर कोई हमसे कहे कि पिछली दुनिया में जाओगे, तो हम कहेंगे ना ना भैया, हाथ जोड़े तुम्हारे, पिछली दुनिया में रखा ही गया था। एक छोटी सी दुनिया थी, एक छोटी सी दुनिया थी, माँ के पेट में ही थे। न कोई पार्क देखा, न कोई छितौनी देखा, न कोई सेफनी देखा, न कोई रामपुर देखा, न कोई मुरादाबाद देखा, न मौलाना इमरान हनफी से मिले, न सैयद अफरोज मियाँ से मिले। एक छोटा सा पेड़ था और एक छोटी सी दुनिया थी। बस माँ झूला झुलाती रहती थी, माँ खिलाती रहती थी, उसके अलावा कुछ भी पता नहीं था। अब पिछली दुनिया में नहीं जाएंगे, ये दुनिया भली मालूम होती है, क्योंकि इस दुनिया में हमें साबिर पाक का दामन मिल गया। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान बेशक क्या सुभान अल्लाह। समझ रहे हैं? इस दुनिया में साबिर पाक का दामन मिल गया, इस दुनिया में मखदूम पाक का दामन करम हाथों में आ गया। इस दुनिया में आए तो हमने बहुत कुछ देखा। बड़े नवाजने वाले लोगों में से हैं? तो एक बात तो हमारी समझ में आ गई, इस दुनिया को छोड़ के भैया पिछली दुनिया में नहीं जाएंगे, बहुत छोटी सी दुनिया थी ना ना ना। और माँ के पेट वाले थे अली, अगर माँ के पेट वाले से पूछा जाए आप बगी मीठ में जाओगे, बोले वहाँ के आधा हड्डियों के अलावा कुछ दिखाई। समझ में आ रही? शक्ति थी, उसके अलावा बाप की पीठ में रखा ही गया था। पिछली दुनिया में नहीं जाएंगे, उससे करोड़ों दर्जे बेहतर माँ के पेड़ वाली वो दुनिया है। सुभान अल्लाह। आराम तय बेतकल्लुफी थी, और कोई जनाब कोई मुसीबत नहीं थी, कोई जनाब बड़ा टेंशन नहीं था, टेंशन फ्री अल्लाह टेंशन फ्री जिंदगी गुजार रहे थे वहाँ। फिर जनाब जब इस दुनिया में आ गए, आपसे पूछा, मुझसे पूछा पिछली दुनिया में जाओगे? हमने कहा ना भैया ना। उस दुनिया में रखा ही क्या था? इस दुनिया में हमें साबिर पाक मिल गए, निजामुद्दीन औलिया मिल गए, अलाउद्दीन, ताजुद्दीन, हमीदुद्दीन मिल गए, फजलुल्लाह, हाफिज शाह जमालुल्लाह मिल गए। और इसी दुनिया में हमें आला हजरत इमाम अहमद रजा का तारुफ हासिल हुआ। इसी दुनिया में हम मुस्तफा जान रहमत में। जी क्या बात, वाह, जोर से सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान।
یہ تو ایک بات ہو گئی. اب میں اس کو اگر لمبا کر دوں تو 10 منٹ میں آئیں گے, اس لیے جناب والا بجائے لمبا کرنے کے شارٹنگ میں آتا ہوں اور بریفلی آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں. ایسے ہی جب آؤ بھائی اکیل بھائی, مولانا قاری اکیل صاحب مشہور شاعر ہیں اپنے, الحمدللہ نمائندگی درج ہو گئی. اور ہمارے فتح پور والے مولانا احسان صاحب یہ بھی فتح پور سے ہیں الحمدللہ, اوریجنلی فتح پور سے ہیں. اور مولانا ہمارے احسان صاحب اور ہمارے ناظم پریمی, تمہارا ذکر تو میں نے تمہارے غائبانی میں ہی کر دیا تھا. خوش رہیں ہاشم بھائی, ٹھیک ہے. ایک بات یہ, اب قبر میں ہے اور بڑھیا کام کرتے گئے جناب والا, اللہ کو خوش کیا جناب والا, رسول اللہ کی باؤنڈریوں کو کبھی جناب والا النگھن نہیں کیا, مصطفیٰ کے قانونوں کا راضی کیا مصطفیٰ کو اور اللہ کو راضی کیا. اب جناب والا قبر میں پہنچ گئے, خدا کی قسم نہ بندوں کے دل دکھائے ہیں نا جناب والا, اللہ کا حق مارا نا مصطفیٰ جان رحمت کا, اس شان سے بالکل پاک اور صاف ہو کے پہنچے قبر کے اندر. تو جناب والا قبر میں انعام دیکھا, قبر میں اکرام دیکھا, اللہ کی طرف سے ایوارڈ اور ریوارڈ دیکھے, اللہ جزائے خیر دے جناب والا, اللہ کی طرف سے ایوارڈ اور ریوارڈ دیکھے. اور حالت یہ ہو گئی کہ جیسے ہی 2 فرشتے آئے, کیا جیسے ہی 2 فرشتے آئے آ کے بولے من ربوں کا, تیرا رب کون ہے؟ تو جناب والا ہم نے کہا ہمارا رب وہ پالنہار ہے جس نے ہمیں پیدا کیا, اور جناب والا اس کا عالم پاک اللہ تعالی ہے. تو جناب والا کہا گیا اما دینوں کا, تیرا دین کیا ہے؟ کہا ہمارا دین الحمدللہ اسلام ہے. ما کنت تقول فی حق هذا الرجل, اس شخصیت کے بارے میں تم کیا کہہ رہے تھے؟ 3 پرچے تھے, تیسرا سوال تھا. تو ہم نے کہا اس کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے؟ ہم نے تو جناب والا جگہ جگہ گھوم گھوم کے گلی گلیارے اپنے مصطفیٰ کا پرچار کیا. کھایا تو ان کا, پیا تو ان کا, مرے تو ان کے لیے, جیے. کیا بات, بے شک, سبحان اللہ سے بولو زور سے, سبحان اللہ. ارے مرے تو ان کے لیے اور جیے تو ان کے لیے. دنیا نے لاکھ کا محمد کا نام, محمد کا نام لینا چھوڑ دو. ہم نے کہا زندگی دے دیں گے مگر مصطفیٰ کا نام نہیں چھوڑیں گے. دنیا نے کہا کلمہ چھوڑ دو, ہم نے کہا ہماری جان چلی جائے گی. خون کا ایک قطرہ دے دیں گے مگر اللہ اور رسول کا نام زبانوں سے جانے نہیں دیں گے. ان کے لیے جیتے تھے, ان کے لیے مرتے تھے, ہماری سانسیں ان کے لیے, ہماری زندگیاں ان کے لیے, ہماری موت ان کے لیے. یہ ہمارے مصطفیٰ ہیں, یہ ہمارے آقا ہیں, یہ جناب والا یہ ہمارے, خدا کی قسم یہ ہمارے محبوب ہیں, یہ اللہ کے اکلوتے محبوب ہیں. تو جناب والا ندائی حاتم غیبی سے سچ کہہ رہا ہے میرے بندو, اس کا بچھونا بچھاؤ. آفرنگ شروع, زور سے کہو سبحان اللہ. 20 منٹ زیادہ نہیں, آفرنگ شروع. سچ کہہ رہا ہے میرا بندہ, موٹے موٹے گدے بچھاؤ. اللہ, کیا تم نے گدے دیکھے ہوں گے جناب والا؟ کوئی گدے ہیں جو دنیا میں تم دیکھتے ہو ایسے لمبے لمبے اسپرنگوں کے گدے؟ جی آ گئے اور گدے جناب والا پڑ گئے, بہترین شالیں پڑ گئی, بہترین چادریں پڑ گئیں. اور پھر ہم سے کہا گیا, یہ فرشتوں سے کہا گیا اس کے لیے اللہ نے حکم دیا, اس کے لیے جہاں تک اس کی نظر جا رہی ہے پوری زمین کو کشادہ کر دو, چاروں طرف ہریالی پھیلا دو. اور سنو, جنت سے لے کے یہاں تک بیچ میں کوئی چیز نہ ہو, جنت کی کھڑکیوں کو کھول دو تاکہ جتنی بھی جنت میں اے سی چل رہی ہیں, اور وہ اے سی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, زور سے کہو سبحان اللہ. اب جنت کی ایسیوں کا تم اندازہ لگا سکتے ہو؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر. تمہاری دنیا کی کروڑوں ایسیاں ایک طرف اور جنت کی ہوا کا ایک ادنا حصہ ایک طرف. جناب والا تم لوگ ایک ٹن کی ہے کہ 2 ٹن کی ہے کہ 50 ٹن کی ہے؟ اللہ کی قسم دنیا کی کوئی ایسی مقابلہ کہاں کرے گی. اللہ نے فرمایا کہ جنت سے لے کے یہاں تک بیچ میں کوئی حائل نہ ہو, یہ میرے محبوب کا محبوب. سبحان اللہ سبحان اللہ. اصل تو یہ ہے کہ میرے محبوب کا, یہ میرے محبوب کا محبوب ہے. اصل تو زندگی یہ ہے کہ نبی کے لیے جیو اور نبی کے لیے مرو. تو خدا کی قسم ایسی نوبت آئے گی, اللہ فرمائے گا میرا بندہ سچ کہہ رہا ہے, اس کے لیے بستر بچھا دو بڑھیا والے, اور اس کے لیے جناب والا ہریالیاں اور چاروں طرف تاحت نظر اس کی قبر میں کشادگی اور نور کر دو, جگہ جگہ لائٹیں لگا دو, جگہ جگہ ڈیکوریٹڈ کر دو, جگہ جگہ اسے سجا دو, اور جگہ جگہ اسے معطر کر دو. جناب والا ہوائیں چلیں گی, خوشبوئیں مہکیں گی,
پوری قبر کی دنیا اللہ کی قسم عجیب قسم کا بندر پیش کرے گی. پھر کوئی ہم سے آ کے کہے کہ جاؤ گے چھتونی کی دنیا میں, تو ہم کہیں گے رکھا ہی کیا تھا چھتونی. علامہ اشکار نعیمی صاحب تنظیم رضائے مصطفیٰ کے جنرل سیکریٹری, اور شاہنواز اختر ملکی صاحب. نعیمی صاحب جا رہے ہیں کیا؟ تو ایک بات تو تمہاری سمجھ میں آ گئی نا. ہم نے کہا کیوں نہیں رکھا تھا وہاں, تو اعلیٰ حضرت وہاں حافظ شاہ جمال اللہ سے وہاں جناب والا ہمارے مخدوم پاک تھے, تو کہتے نہیں تمہیں تو جناب والا بہت تعارف حاصل ہوا پوری دنیا میں. تو بولے ہاں ہم تعارف تو بہت ہوا تھا, بہت اچھی دنیا تھی, سب کا تعارف ہوا, انٹروڈکشن ہوا, مگر ایک چیز وہاں مل نہ سکی. بہت ڈھونڈا, نظریں چاروں طرف دوڑائی, میاں سے پوچھا, ان سے پوچھا, ان سے پوچھا, جی چاہتا پوری زندگی ہو گئی ان کے نام پہ, زندگی کاٹ دی ساری کی ساری ان کے نام پہ. ایک بار ان کا دیدار تو کر لیں, ایک بار میں ان کا چہرہ تو دیکھ لیں. تو جناب والے میاں بولے یہ وظیفہ ہے, یہ وظیفہ پڑھ کے سو جانا. ان میاں نے کہا کہ یہ وظیفہ پڑھ کے سو جانا. مولانا صاحب بولے یہ وظیفہ پڑھ کے سو جانا, آج حضور کا دیدار ہو جائے گا, آج آمنہ کے لال کا دیدار ہو جائے گا. جناب والا پڑھ کے سوتے رہے, فجر کی پو پھٹ گئی, مگر وہی نامرادی اور نا امیدی کے دن پھر فجر جناب والا دن نکلا. مصطفیٰ جان رحمت کا دیدار نہ کر سکے, روزانہ ایسے ہی ہوتا رہا. اپنے محبوب کو دیکھ تو لیں, ایک رخ دیبا کی ایک ہلکی سی جھلک سے اپنے دل کو روشنی کو دے لیں. پوری زندگی کٹ گئی اسی ارمان کے ساتھ, اسی آرزو کے ساتھ, اسی حسرت کے ساتھ. کاش ایک بار وہ چہرے زیبا دیکھ لیتا, کاش آمنہ کے لال کا رخ زیبا ایک بار نظر آیا تھا. پوری زندگی کٹ گئی. پھر کسی نے بتایا یہاں تو نہ مل سکے, یہاں تو وہ چہرے زیبا تمہاری نظروں کے حساب میں آ نہ سکا, مگر جس دن تم جاؤ گے قبر میں مصطفیٰ جان رحمت کی غلامی کر کر کے, جب تم قبر میں جاؤ گے تو تم اپنی آنکھوں سے رحمت دو عالم کا دیدار کر لو گے. اللہ کی قسم جیسے ہی آج ہم قبر میں آئے ہیں, ادھر آفرنگ ہے بھائی اللہ المائٹی, اور دوسری طرف جو سب سے بڑی نعمت حاصل ہوئی ہے وہ جو ساری زندگی حسرتوں میں کٹ گئی, نا امیدیوں میں کٹ گئی, جو ساری زندگی ہم مصطفیٰ جان رحمت کے دیدار کے لیے ترستے رہے, اچانک آ کے یہاں دیکھا تو آمنہ کے کر رہا تھا. یہ دل منور ہو گیا. یہ روشنی جو تم دیکھ رہے ہو قبر میں, یہ اسی محبوب. اور سبحان اللہ. اب اس روشنی کو چھوڑ کے والا کہاں جائیں گے جس کے لیے ساری زندگی بتائی. اب ملی ہے وہ منزل, اب اس منزل کو چھوڑ کے کہاں جائیں گے. حضرات محترم ٹوٹلی ملا کے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ موت خاتمے کا نام نہیں ہے, موت نشٹ ہونے کا نام نہیں ہے, موت تباہ ہونے کا نام نہیں ہے. اور پھر جیسی موت جیسے ہاشم انصاری کی بیوی کی موت ہوئی, توجہ ہے, ہاشم انصاری صاحب غم نہ کریں, فکر نہ کریں, اور کوئی گھر والا ٹینشن نہ لے. یہ موتیں بھی اللہ کی طرف سے انعام ہیں. حضرات محترم ڈیلیوری کی موت علماء سے پوچھ کے دیکھ لو, پیدائش کی موت پر ان علماء کرام سے اسٹیٹمنٹ لے لو, انشاءاللہ ہر عالم کہے گا کہ جو ولادت کی موت ہوتی ہے وہ شہادت کی موت ہوتی ہے. ہاشم انصاری کی بیوی مری نہیں ہے, بلکہ ہاشم انصاری کی بیوی کو اللہ نے شہادت. کیا بات ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان غوث اعظم. ہاشم انصاری کی بیوی کو اللہ نے شہادت کا درجہ دیا ہے, وہ شہید ہے, شہادت کے درجے میں ہے. ایسی موتیں جو موت دیوار گر گئی کسی کے اوپر اچانک, اور وہ مومن ہے تو وہ شہید ہو گیا. جناب والا ندی میں ڈوب گیا اور وہ مومن ہے, اور جناب والا ندی میں ڈوب گیا, اب اچانک پانی آ گیا اور یہ ڈوب گیا, تو وہ شہیدوں کے درجے میں آتے ہیں. ایسی موتیں شہیدوں کے درجے میں ہوتی ہیں. تو ہاشم انصاری کی بیوی الحمدللہ ثم الحمدللہ نارمل موت نہیں ہے اس کی, بلکہ اللہ کے یہاں یہ بڑی غیر معمولی موت ہے.
اللہ کے یہاں یہ درجوں والی موت ہے، اللہ کے یہاں ڈگریوں والی موت ہے، اللہ کے یہاں اس موت کے درجے جناب والا مختلف ہیں، یہ موتیں معمولی ہوتی ہیں، اور ہاشم انصاری کی بیوی کی موت معمولی نہیں، یہ ڈیفرنٹ ہے، اور انشاءاللہ اسی کا اجر بھی اللہ کی طرف سے اس کے لیے مقدر ہے، اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ موت الحمدللہ، موت الحمدللہ درجوں والی، ڈگریوں والی، اس کا انعام، اس کا ایوارڈ اللہ کی طرف سے ہاشم انصاری کی بیوی قبر میں دیکھے گی، حشر میں، اور انشاءاللہ میرے نبی مصطفیٰ پیارے ایسوں کی شفاعت فرمانے میں پیش ہوں گے، اور چونکہ ٹائم نہیں ہے زیادہ اس لیے تفصیلاً کچھ نہیں کہہ سکتا، اور موت تو چاہے معمولی ہو یا غیر معمولی ہو، ڈرنا کسی کو نہیں چاہیے، گھبرانا کسی کو نہیں چاہیے، یہ یقین ہونا چاہیے کہ ہر حال میں مرنا ہے۔ تم دیکھ نہیں رہے ہو جناب والا دنیا خالی ہوتی چلی جا رہی ہے، ہر حال میں مرے گا، مومن مر جائے گا، کافر مر جائے گا، فاجر مر جائے گا، فاسق مر جائے گا، نوجوان مر جائیں گے، بڈھے مر جائیں گے، بچے مر جائیں گے، اللہ کے یہاں عمریں مقرر ہیں، ایک سفر کی طرح ہے، جیسے بلاری سے کوئی بس چلی تو جناب والا بس میں پیسنجر بیٹھتے چلے گئے، جناب کسی کا اسٹاپ نگلیا میں آ گیا وہ وہاں اتر گیا، کسی کا اسٹاپ دھرمپور میں آ گیا وہ وہاں اتر گیا، کسی کا اسٹاپ سیپنی میں آ گیا وہ وہاں اتر گیا، جناب کسی کا نئے ساگر پور پہ آ گیا، کسی کا کھرسول میں آ گیا، کسی کا بڑے گاؤں نئے گاؤں میں آ گیا، کسی کا متر پور میں آ گیا، اور کسی کا جناب اگر کوئی بیٹھا ہی رہ گیا اور وہ شاہباد پہنچ گیا اور پتہ چلا وہ وہاں جا کے اتر گیا، بس وہاں پہ ختم ہو گئی دنیا تمام۔ مگر بیگ اپنا ساتھ میں رہے، توجہ ہے، اپنا سامان اپنے ساتھ میں رہے، تو مسافر ہیں، آئے ہیں، سب مر جائیں گے، اللہ رہے گا باقی، اور کوئی باقی رہنے والا، اللہ باقی رہے گا، اور میرے محبوب کا چرچا باقی رہے گا۔ اس دنیا میں نبی بھی آئے، وہ بھی جناب والا اللہ کے حکم سے موت کا ذائقہ چکھ چکے ہیں۔ انبیاء و مرسلین دنیا کی سب سے زیادہ فضیلت والی قوم ہے، الحمدللہ وہ بھی جناب والا موت کا ذائقہ انہوں نے بھی چکھ لیا ہے، اور رہ گئی ہمارے نبی کی بات۔ توجہ ہے توجہ، 5 منٹ اور چاہوں گا، زور سے سبحان اللہ کہتے ہیں۔ رہ گئی ہمارے مصطفیٰ کی بات، تو اس دنیا میں سب سے زیادہ عمر والا اگر کوئی ہے تو ہمارا نبی ہے۔ نور کی دنیا میں ان کی عمر کو کاؤنٹ نہیں کیا جا سکتا، اور بشر کی دنیا میں جب وہ تشریف لائے 63 سال جناب والا دنیا کی آنکھوں کے سامنے رہے مصطفیٰ، 63 سال بشر کی دنیا میں مانو سماج میں سماج سدھارک کے طور پر، پریورتن کاری اور کرانتی کاری کے طور پہ میرے نبی 63 سال ظاہری عمر کے ساتھ اس دنیا فانی میں رہے، اور پھر جب جناب والا ان کی بھی وفات کا ٹائم آیا تو میرے اللہ نے مصطفیٰ جان رحمت کے پاس ایک فرشتہ بھیجا، اور حکم فرشتے نے مصطفیٰ جان رحمت سے یوں عرض کیا کہ اللہ کا سلام ہو آپ پہ محبوب، اللہ فرماتا ہے کہ آپ چاہیں تو اس دنیا میں اپنے غلاموں کے ساتھ رہ لیں، اور اگر آپ چاہیں تو اللہ کے حضور حاضر ہو جائیں۔ دنیا کی پہلی ہستی ہے میرے پیغمبر کی جسے اللہ نے اختیار دیا تھا کہ چاہو تو یہاں رہ لو، چاہو تو ہمارے واہ صحابیوں کو بتاؤ، دیوبندیوں کو بتاؤ جو میٹر لے کے مصطفیٰ کی عظمت کو ناپنے کے فراق میں ہیں، حضرات محترم بتاؤ ان ظالموں و معاشروں کو، ان پاپیوں مہا پاپیوں کو جو مصطفیٰ کی عظمت اور مصطفیٰ کی امیج کو ناپنے کی باتیں کرتے ہیں، اتنی عظمت اور اتنی عظمت، اتنی عظمت اور اتنی عظمت، حالانکہ آج یہ سرنڈر ہو گئے نیچر کے سامنے، وہابی بھی سرنڈر ہو گئے جناب والا، دیوبندی بھی سرنڈر ہو گئے ہیں، یہ ہم جانتے ہیں، کیونکہ نیچر سے کب تک لڑے گا آدمی، اس نیچر میں نبی کا پیار داخل ہے، اسی دن داخل ہو گیا تھا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم سے کہا تھا آدم ہاتھ روکو، حوا کی طرف ہاتھ بڑھے، اللہ نے فرمایا آدم ہاتھ روکو، اس کا پہلے مہر ادا کرو، تو حضرت آدم
इस्लाम ने जन्नत में कहा था मौला तेरी जन्नत भरी पड़ी है सोने से चांदी से हीरे से जवाहरात से क्या दे दूं इसके महर में। तो मेरे रब ने फरमाया न सोना न चांदी न हीरा न जवाहरात, मुस्तनद रिवायत में न सोना न चांदी न हीरा न जवाहरात, फिर क्या दे दूं अल्लाह इसके महर में। तो अल्लाह फरमाता आदम ऐसा करो मेरे आखिरी रसूल पर मेरे महबूब पर 10 बार दरूद शरीफ पढ़ दो। सुभान अल्लाह। और जोर से कहो सुभान अल्लाह। अरे महबूब के सामने गर्मी की क्या औकात है? महबूब की बातों के बीच में गर्मी और पसीने से क्या मतलब? जोर से कहो और जोर से कहो, पूरा मैदान गूंजना चाहिए सुभान अल्लाह। मेरे आखिरी रसूल पे 10 बार दरूद शरीफ पढ़ दो। मैं दादा मैं दे देना चाहिए। एक बुढ़िया मर गई, फोन आया हमारे पास कि हाजी जी बोल रहे हूँ। मैंने बताइए का बुढ़िया मर गई, मैं नहीं दिया, आप क्या करूँ? मैंने कहा मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ? अरे बुढ़िया तेरी महर तूने नहीं दिया तो अब मैं क्या करूँ? पहली मुलाकात में बीवी को महर दो, 5-4 पतीले कम पका लो, झूठी शान कम दिखाओ, महर अदा करो खंदा पेशानी से मुस्कुराते हुए। तेरी जन्नत भरी पड़ी है सोने से चांदी से हीरे से जवाहरात से क्या दे दूं? अल्लाह ने फरमाया जन्नत पढ़ दे। मेरे नबी का नाम आया हजरत आदम की ज़बान पर, अम्मा अब्बा के लिए हलाल हो गई। इसका मतलब नबी का नाम खमीरों में और नबी का नाम नेचर में शामिल कर दिया गया। क्या बात है। अब नबी की अजमत के खिलाफ अगर कोई कुत्ता भौंक रहा है, अगर नबी की अजमत के खिलाफ कोई मीटर वाला मीटर लिए फिरता है तो खुदा की कसम वो अपने नेचर को चैलेंज कर रहा है, नेचर के खिलाफ बगावत का ऐलान कर रहा है और जनाब नेचर के खिलाफ जंग कर रहा है। और खुदा की इज्जत की कसम कोई भी शख्स अपने नेचर से बहुत ज्यादा दिनों लड़ नहीं सकता। आखिरकार फाइनली एट लास्ट उसे नेचर के सामने सरेंडर होना है, सरनिगू होना है, झुकना है, नेचर के सामने गिरना है। जैसे कि देवबंदी गिर गए, नेचर के सामने झुक गए देवबंदी, वहाबी सारे के सारे झुक गए इस नेचर के सामने। जब हम कल तक नबी का जुलूस निकालते थे, कल तक जुलूस निकालते थे हम अपने पैगंबर का हर 12 रबीउल अव्वल को, तो हमसे देवबंदी कहते थे हराम है, शिर्क है, बिद्दत है, बिद्दत है। देवबंदी हालांकि बिद्दत शिर्क को वो नहीं समझते, मगर हम जगह शिर्क है। व्हाट इज द एविडेंस, व्हाट इज द प्रूफ, कहां लिखा है दिखाओ। हम दिखाते दिखाते हमारी उम्र 50 साल की हो गई। करोड़ों सलाम मदीने वाले नबी पर जिसकी गुलामी का पट्टा गर्दन में डाल के बरेली से शेर खुदा खड़ा हो गया। जोर से एक शेर नर मर्दे खुदा मुहाफिज़े नामूसे मुस्तफा शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाह के निशानी नबी का मौजूदा, मेरा इमाम तुम्हारा इमाम आला हजरत, जिसका नाम सुनकर सीना चौड़ा हो जाए, जिसके नाम से कानों में शहद घुल जाए, जिस आला हजरत के नाम से दिल की दुनिया रोशन हो। बेशक वो मेरा मदरसा अकेला भेड़ियों की मुत्तहिदा, भेड़ियों की मुत्तहिदा मंसूबा बंदियों के खिलाफ भेड़ियों के मुत्तहिदा मोर्चे पे अकेला शेर खुदा बरेली से मेरा अहमद रज़ा लड़ा। न जान की फिक्र, न माल की फिक्र, न औलाद का टेंशन है, तो मेरे आला हजरत को मुस्तफा की क्या बात है। जिंदाबाद समझा कि नबी का प्यार है, ये नबी की मोहब्बत है, जुलूस निकालना नबी की वफा है, मुस्तफा के यौम मिलाद का सेलिब्रेशन ये फरिश्तों का तरीका है, ये नबी के गुलामों का तरीका है। फिर भी पूछते रहे सबूत दो, सबूत दो, सबूत दो। आखिरकार नेचर से लड़ते रहे देवबंदी। और अब इस 2024 में मैंने भी देखा और तुमने भी देखा, जब 12 रबीउल अव्वल आई है तो पूरे भारत का देवबंदी नेचर के सामने झुक गया और देवबंदी मौलवी मुस्तफा का जुलूस निकाला। क्या बात है, जो कल तक हमसे प्रूफ मांगते थे। जोर से सुभान अल्लाह कहो।
माशाअल्लाह, खुश रहे, मिजाज अच्छे हैं आपके। खुश रहिए। हाशिम अंसारी, गम ना करना, तुम अल्लाह जज़ाए खैर दे। बैठो आके यहाँ हाशिम भाई, बैठो। जज़ाकल्लाह, खुश रहो, आबाद रहो। मामूली मौत नहीं है तुम्हारी अहलिया की, गम मत करो। गैर मामूली है, पगल वाली और दर्दों वाली और डिग्रियों वाली, बिला बले कमर दुकानी। गम ना करो बिल्कुल। स्टाफ आ गया, उतर गए, एक दिन हम तुम उतर जाएंगे। कोई बचा जो दुनिया में तुम्हारी बीवी बचेगी, कोई बचा जो जनाने वाला हम बचेंगे। तवज्जो है। जिसकी उम्र पूरी हो गई अल्लाह ने अमानत के तौर पर उसे ले लिया। अल्लाह की अमानत, गम नहीं करना, रोना नहीं, जगह पता नहीं करना। मुझे मालूम है बहुत ज्यादा गम है, जिस दिन से बार बार जनाब फोन पे बात होती है हमारी। हाशिम साहब से बहुत मोहब्बत है हमें, बिल्कुल गम नहीं करना। आगे बढ़ता हूँ, इजाजत है, 5 मिनट और चाहूंगा। जरा आवाज बुलंद कह दो सुभान अल्लाह। हार गया पूरे भारत का देवबंदी, सरेंडर हो गया देवबंदी, वहाबी झुक गए। कल तक मुझसे कहते थे सबूत दिखाओ जुलूस का, आज 2024 के 12 रबीउल अव्वल शरीफ के जुलूसों में देवबंदी मौलवी आगे आगे मेरे रसूल की जिंदाबाद पुकारते। क्या बात है, बेशक। किसी की जय विजय हम क्यों पुकारे, क्या गरज हमको, किसी की जय विजय हम क्यों पुकारे, क्या गरज हमको। हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह। जैसे ही उन्होंने रसूल की जिंदाबाद के नारे लगाए तो कानपुर के देवबंदी मौलवियों के गलों में फूलों के हार आ गए। अल्लाह, अब फूलों के हाथ पहन पहन के मेरे नबी की जिंदाबाद पुकार रहे हैं। नेचर से वहाबी झुक गया, देवबंदी झुक गया। इन देवबंदियों वहाबियों को एक बात और बता दो सुन्नियों, कि सारी दुनिया मर जाएगी, मगर जब मौत की बात मेरे मुस्तफा की आई। इजाजत है 5 मिनट की। हाशिम भाई, शान अरब, अरे वाह, भी आ गए। बड़ा भोला शायर है हमारी जमात का, सबसे भोला शायर शान। आवाज बहुत प्यारी अल्लाह ने दी है। जब बात आई मेरे मुस्तफा की, इख्तियार दिया गया। चाहो दुनिया की पहली हस्ती है मुस्तफा की, और जोर से। अरे पहली हस्ती तो हर कितने एतबार से पहली हस्ती, देखो उम्र ज्यादा, करोड़ों साल, मिलियनों साल, बिलियनों साल। वी कैन नॉट अर्न द एज ऑफ अली प्रॉफिट। लाखों मिलियनों साल, बिलियनों साल नूर मुस्तफा अल्लाह के कुर्बे खास में रहा। मैं तुझे देखता रहूं तो मुझे देखता रहे, मैं तुझे देखता रहूं तो मुझे देखता रहे, मैं तुझे देखता रहूं तो मुझे कोई कर सकता है शुमार। नंबर 2, ये बेहूदे जाहिल अलिफ से लठ याद नहीं है, मुस्तफा की शान में गुस्ताखियां कर रहे हैं। अबे एक आदमी दिखा दो आदमियों की दुनिया में से जो मेरे नबी के हमपल्ला हो। सुभान अल्लाह। ऐसी शख्सियत देखो, दुनिया में हस्तियां बहुत आई। ये पहलवान है, ये शहजोर है, ये जवान है, ये पहलवान है, ये ताकतवर है, ये नामवर है, ये कदावर है, ये क्रांतिकारी है, ये परिवर्तनकारी है, ये समाज सुधारक है। इनके स्टैचू लगे पड़े हैं चौराहे पे, मगर इनकी हालत देखो। इनकी हालत ये है कि किसी के साथ भी पूरी जिंदगी इतिहास नहीं रहा, बल्कि किसी की जिंदगी में 25 अक्टूबर, किसी की जिंदगी में 5 अप्रैल, किसी की जिंदगी में 26 फरवरी, किसी की जिंदगी में 28 मार्च, किसी की जिंदगी में 26 जून, किसी की जिंदगी में 5 दिसंबर। बस ऐसे ही 5 दिसंबर को ऐसा हो गया था, 4 दिसंबर को ऐसा हो गया था, 4 जून को ऐसा हो गया था। सबके साथ ऐसा ही है, लेकिन अकेला मेरा नबी है
चैलेंज के साथ कहता हूं मैं, अकेला मेरा नबी है पूरी दुनिया के पर्दे पे कि अल्लाह ने जाहिरी उम्र 63 डाल दी और 63 साल में ना वीडियो ना कैमरा ना कैमरा, मगर इतिहास हर वक्त मेरे नबी के साथ कैमरा बन के खड़ा रहा। हर मिनट मुस्तफा का इतिहास में महफूज। रात है तो कैमरा देख रहा है, दिन है तो कैमरा देख रहा है, जंगल में है तो इतिहास देख रहा है, मंगल में है तो इतिहास देख रहा है, हुजरा आयशा में है तो इतिहास की नजरों में है, खुदा की कसम नमाज पढ़ा रहे हैं तो इतिहास की नजरों में है। पहला कदम कौन रखा? इतिहास देख रहा है। सोए हैं तो कौन सी करवट पे सोए हैं? इतिहास देख रहा है। आज 9 बार मुस्कुराए हैं तो इतिहास को यह भी मालूम है कि 8वीं बार जब मुस्कुराए थे नबी तो कितने दांत जाहिर हो गए थे मुस्तफा के। अरे ऐसी हस्ती आदमी की दुनिया से एक आदमी ला के दिखा दो जिसका एक एक पल, एक एक सेकंड, एक एक मिनट इतिहास के कैमरे में महफूज हो। अल्लाह की कसम हार जाओगे, हिम्मतें हार जाओगे, हौसले पस्त हो जाएंगे, कहीं के नहीं रह जाओगे। पूरी दुनिया में आदम से लेके आज तक कोई एक सूरमा ऐसा नहीं दिखा सकते जिसका पल पल इतिहास में हो। मेरा अकेला नबी है जिसका पल पल इतिहास में है। जी बेशक हक है। यकीन ना आए तो बुखारी पढ़ लो, जी मुस्लिम पढ़ लो, तिरमिजी पढ़ लो, नसाई पढ़ लो, इब्न माजा पढ़ लो। हजरत न कैमरा है न कैमरी है और न जनाब वीडियो न वीडियो, कुछ भी नहीं है। और मुस्तफ़ा जान रहमत का एक एक पल इतिहास में मुक़य्यद हो गया है। अब मैं ज़्यादा टाइम न होने की वजह से तफसील में नहीं जाना चाहता। मैं हर एतबार से मेरा मुस्तफ़ा नंबर 1 है, हर एतबार से। अब आया आज मौत का फरिश्ता। अल्लाह ताला ने फरमाया चाहो तो यहाँ रह लो, चाहो तो यहाँ रह लो, चाहो तो हमारे हुजूर हाजिर हो जाओ। मेरे नबी ने फरमाया, मेरे नबी को चूँकि इख्तियार था तो मुस्तफ़ा जान रहमत ने फैसला किया कि मुझे अल्लाह के हुजूर रहना पसंद है। तब मौत का फरिश्ता चला तो हुक्म खुदा हुआ, मौत का फरिश्ता चला तो हुक्म खुदा हुआ, अंदर मत जाना, अंदर तुम नहीं जाओगे, बाहर रहना दरवाजे के बाहर, अंदर तुम नहीं जाओगे, अंदर हमारा जिब्राइल जाएगा और जिब्राइल भी अकेले नहीं जाएगा, 70,000 हाई रैंक अधिकारी फरिश्ते साथ जाएंगे। पहले सलामी होगी। आज तक दुनिया में किसी की सलामी हुई है? और जो देवबंदी कहते हमारी तरह हमारी तरह हमारी तरह, इन्हें तो मैंने चौराहों पे मरते देखा। खेतों में मर गए, मिलों में मर गए, दुकानों में मर गए, खेतों में मर गए, लेकिन हमारा नबी हमारी तरह। अबे नबी की शान ये है कि जब मौत का फरिश्ता चला है, हुक्म खुदा है, अंदर तुम नहीं जाना, अंदर तुम नहीं जाओगे, अंदर मेरा जिब्राइल जाएगा, जिब्राइल भी अकेला नहीं जाएगा, 70,000 हाई रैंक अधिकारी फरिश्ते जाएंगे और पहले सलामी होगी और सलामी के बाद मेरा महबूब अगर इजाज़त देगा तो अंदर जाना, इजाज़त नहीं मिलेगी तो अंदर मत जाना। ऐसे ही हुआ। हज़रत जिब्राइल अमीन सैयदुल मलाइका अंदर मुस्तफ़ा के दरबार में हाजिर हुए। फरिश्तों की एक बड़ी तादाद मुस्तफ़ा जान रहमत की सलामी हुई। मुस्तफ़ा जान रहमत की सलामी के बाद हज़रत जिब्राइल अमीन ने मुस्तफ़ा जान रहमत से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह इन्ना हाज़ा मलकन अला बाबिका यस्ताज़िनु मिनका। ए अल्लाह के पैगंबर, ए अल्लाह के पैगंबर, ये आपके दरवाजे पे मियाँ को लेने चले जाइए। आ गए कि मियाँ? माशाअल्लाह है, अभी है बाकी, बहुत सारे लोग अभी हैं। 2:30 बजे मियाँ नमाज पढ़ाएंगे, क़िबला तशरीफ ला चुके हैं, 2:30 बजे नमाज होगी और 2:30 बजे तक हसन भाई और नाज़िम खलीली और मिंदार बरकाती, ये सब जितने भी अनाउंसर हैं, ये सब मिलकर अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम को चलाएंगे। कुछ लोग हैं और कुछ लोग निमट रहे हैं, फारिग हो रहे हैं, कुछ लोग इंशाअल्लाह आपको सुनाएंगे बड़ी बड़ी प्यारी प्यारी बातें। मैं आखिरी बात 2 मिनट के अंदर मुकम्मल करता हूँ, फिर आपकी इजाज़त चाहता हूँ। मेरी तरफ अगर आपकी तवज्जो हो, खुशी की बात है, नबी आला हज़रत क़िबला हुज़ूर अदनान मिल्लत तशरीफ़ ला चुके हैं और सेखनी से लेने के लिए जनाब हाशिम भाई और उनके तमाम साथी जा रहे हैं। आप हजरत बैठिए। माशाअल्लाह बड़ी खुशी है कि छितौनी की ज़मीन पर आज प्यारे प्यारे बरकत वाले कदम मियाँ
बरेली शरीफ के नबीर आला हजरत सरकार के पढ़ जाएंगे, ये बहुत खुशी की बात है। और हाशिम भाई का शुक्रिया अदा करना इस बात पे कि नबीर आला हजरत इस इलाके में तशरीफ लाए, क्योंकि इस इलाके के अंदर नबीर आला हजरत को शायद पहली बार ही आ रहे होंगे, इससे पहले शायद नहीं आए होंगे, क्योंकि सैफनी का रिकॉर्ड तो बहुत ही ज़्यादा अजीब है। सैफनी का तो रिकॉर्ड बस अल्लाह अपनी पनाह में रखे, इन मदरसे वालों का रिकॉर्ड तो बहुत ही अजीब है। इन्होंने कभी नबीर आला हजरत को शायद बुलाया हो, मुझे तो नहीं लगता कि कभी बुलाया हो, मगर छितौनी में पहली बार नबीर आला हजरत हाशिम भाई की वजह से इनके गम में शरीक होने के लिए तशरीफ ला रहे हैं। अब मेरी ये बात आखिरी पूरी करता हूँ और इजाजत चाहता हूँ। आकाए पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया गया, हजरत जिब्राइल अमीन ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, ये आपके दरवाजे पे एक फरिश्ता खड़ा है, अंदर आने की इजाजत मांग रहा। किसी से इजाजत मांगी मौत के फरिश्ते ने आज तक? जो जहां मिला मगर मौत के फरिश्ते ने किसी से इजाजत मांगी? किसी देवबंदी से, किसी वहाबी से, बल्कि देवबंदी को तो तोड़ दिया। तवज्जो है, अगर नबी की तरह होते तो ये भी जो चौराहे पे गिरे पड़े थे तो ये कहते हैं कि जरा घर को जाने दो, इज्जत से ही लेके जाना, मगर ऐसा नहीं है। मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया गया, सरकार ये आपके दरवाजे पे एक फरिश्ता खड़ा, अंदर आने की इजाजत मांग रहा है, इजाजत मिल जाए तो अंदर आ जाए, इजाजत न मिले तो पलट के चला जाए। मेरे नबी पाक साहिब ने इजाजत दे दी तो मौत का फरिश्ता अंदर आया। जैसे ही मौत का फरिश्ता अंदर आया, नूरानी हाथ बांध के खड़ा हो गया। मुस्तफ़ा जाने रहमत ने आंखों में आंसू, मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये बताओ मौत के फरिश्ते कि ये बताओ कि तुम रूह कैसे निकालते हो? कहा, या रसूल अल्लाह, मैं ऐसे निकालता हूँ रूह जैसे किसी खारदार यानी कांटों वाले पेड़ पर किसी चादर को रख दिया जाए और पूरी ताकत से उस चादर को खींच लिया जाए तो जिस तरह से वो चादर तार तार बिखर जाती है, ऐसे ही जब मैं रो निकालता हूँ तो पूरी बॉडी तार तार बिखर जाती है। आंसू आ गए मुस्तफ़ा जाने रहमत की आंखों में, रो पड़े मुस्तफ़ा और रो के मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, मौत के फरिश्ते, क्या मेरे गुलामों की रूहें भी तुम ऐसे ही निकालोगे? कहने लगा, नहीं सरकार। इरशाद फरमाया, फिर कैसे निकालोगे? अर्ज किया, सरकार जैसे आप चाहेंगे वैसे निकालेंगे। मतलब लोगों से कहते हैं यार, अरे कैसा नबी है हमारा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफ़ुर रहीम। कांटा आने लगे, तकलीफ हुजूर को हो, तकलीफ हमें हो, एहसास मुस्तफा को, ऐसा नबी है हमारा। रो पड़ा, रो गए सरकार। इरशाद फरमाया, मेरे गुलामों की रूह तुम कैसे निकालोगे? अर्ज किया, सरकार जैसे आप चाहोगे वैसे निकालूंगा। इरशाद फरमाया, तकलीफ ना हो मेरे गुलामों को, मौत के फरिश्ते। तो अर्ज करता, रो पड़े हाजी जी। रोने की बात ही है, रोने की बात ही है। आंखें भीग गई, मुस्तफा जाने रहमत की आंखों में आंसू, मेरे गुलामों की रूह तुम कैसे निकालोगे? अर्ज किया, सरकार जैसे आप चाहोगे। इरशाद फरमाया, तकलीफ ना हो मेरे गुलामों को। अर्ज किया, सरकार वादा करता हूँ आपसे, ऐसे निकाल लूंगा रूहें आपके गुलामों की जैसे फूल से खुशबू निकल जाती है। एहसास तक नहीं होने दूंगा मुस्तफा, एहसास तक नहीं होने दूंगा आका, आपके गुलामों और आपके बानियों की रूहें मैं ऐसे निकाल लूंगा। अल्लाह के नबी ने फिर इजाजत दे दी। मुस्तफा जाने रहमत की रूह पाक को मौत के फरिश्ते ने कब्ज किया। फिर जब रूह कब्ज हो गई मुस्तफा की तो फिर अल्लाह ने हुक्म दिया, मौत के फरिश्ते इस रूह को दोबारा मेरे महबूब के जिस्म में उतार दे। वादा पूरा हो गया, वादा पूरा हो गया। दोबारा रूह मुस्तफा को मुस्तफा के जिस्म में उतार दे। मौत के फरिश्ते ने दोबारा मेरे नबी की रूह को मेरे नबी के जिस्म में उतार दिया। तो आला हजरत सरकार जैसी हस्तियां पुकार उठी, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह।
چشم عالم سے چھپ جانے والے. موت سب کے لیے، گھبراؤ مت، تیاری رکھو. جب اسٹاف آ جائے گا تو پوری تیاری کے ساتھ اتر جائیں گے انشاءاللہ. اس دنیا سے وہ دنیا بھلی ہوگی، گھبرانے کی ضرورت نہیں. بس اتنا کرو کہ ان گردنوں میں نبی کی غلامی کا پٹا پڑے رہنے دینا، حضور کی غلامی میں جینا، حضور کی غلامی میں مرنا. اللہ فرماتا ہے قرآن شریف میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان والو، جیسا ڈرنا چاہیے ویسے اللہ سے ڈرو، اور جب بھی مرو تو تمہاری گردنوں میں محبوب کی غلامی کا پٹا ہو. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. اطلس و کم خواب کی پوشاک پہ نارا نہ ہو، اس تنے بے جان پر خالی کفن رہ جائے گا. اور ہم سفیر و باغ میں ہے کوئی غم کا چہچہا، بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا. پوری تقریر میں کہیں کوئی سبقت لسانی ہو گئی ہو، اللہ مجھے معاف فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. میں بھی پڑھ لوں آپ